अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर डॉक्टर ताहिर नवाज। आज इस सेशन के अंदर मेरा आपसे दूसरा सवाल है कि मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है वो एक बड़ा पाक साफ रिश्ता होता है। वो हम सफर का लफ्ज उनके लिए जो है ना दिया गया है। तो मियाँ बीवी के रिश्ते को कैसे बेहतर किया जाए, जो कि आजकल बहुत ज्यादा केसेस मियाँ बीवी के रिश्ते में आते हैं। बहुत ज्यादा लड़ाइयाँ होती हैं, बच्चों के ऊपर जो है ना इसके नेगेटिव असरात होते हैं। इवन बात तलाक तक पहुंच जाती है, जिसको अल्लाह ताला ने बहुत सख्ती से नापसंद किया है। तो कैसे मियाँ बीवी के रिश्ते को ठीक किया जाए, उसमें मोहब्बत को बढ़ाया जाए। बहुत प्यारी बात की आपने करीब भाई। अल्लाह ताला मेरी जुबान की गिरा खोल दी और मेरी बात समझ आए। हम सारे जो मैं दिल मेरी जो रूह कहना चाह रही है मैं शेयर कर सकूं अपने प्यारों से। इंशाल्लाह। कायनात में जो माँ बाप के साथ जो औलाद का रिश्ता होता है उसके बाद जो बहुत ही मजबूत तरीन रिश्ता है वो मियाँ बीवी का रिश्ता है। ये लोहे की रस्सियों से ज्यादा मजबूत है और एक आम धागे से ज्यादा कमजोर है। बिल्कुल। क्योंकि इस रिश्ते की सबसे बुनियादी जो पहला इसका इंग्रेडिएंट है, जो पहली इसकी ईंट है, जो बुनियाद है, वो है ट्रस्ट। राइट। तो पहले तो फ्रैंकली स्पीकिंग ये मियाँ बीवी का एज ए मुआशा ये ड्रामों का असर कह लें, आईटी का असर कह लें, नेगेटिव आईटी इन्वायरमेंट कह लें, ओवर यूज ऑफ दिस आईटी एप्लीकेशन फेसबुक वगैरह हम कह लें, जो ओवरऑल एनवायरनमेंट है जो मटेरियलिस्टिक हो गई, डिफरेंट रीजन है कि ये रिश्ता भी थोड़ा थोड़ा एडवेंचरिज्म की वजह से कमजोर होता जा, बिल्कुल। ये एक मजाक बनता जा। लोग बहुत बिल्कुल। जल्दी हमारे मुआशरे में ओवरऑल मेरे प्यारे देश में तलाकों की रेशो बढ़ रही है, लड़ाइयों की बिल्कुल। रेशो बढ़ रही है। क्यों बढ़ बिल्कुल। रही है इस पे हम बात करते हैं। देखिए, मियाँ बीवी का रिश्ता मेरे रब के बाद में जो आप अल्लाह के प्यारे नबी की सुन्नत में सबसे प्यारा तरीन रिश्ता मियाँ बीवी का है। बेशक। तो ये रिश्ते में पहला जो आंसर है, जी जी। जो पहली ईंट है वो है कि ट्रस्ट होना चाहिए। बिल्कुल। यानी आपको दिल जोड़ने वाला होना चाहिए, दिल तोड़ने वाला नहीं होना चाहिए। बिल्कुल। अगर किसी बंदे अल्लाह के नबी से पूछा पूछा गया या रसूलल्लाह मर्दों में बेहतर कौन है, आपने इरशाद फरमाया द वन हु इज बेस्ट विद हिज वाइफ। राइट। मर्दों में अच्छा इंसान, मुसलमानों में अच्छा इंसान वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा है। बिल्कुल। अच्छा, बीवी जो पार्टनर है, खुशी और गम की साथी है। आपने फरमाइश में क्या हम सफर है, तो हाँ जिंदगी एक सफर है। अगर हम सफर अच्छा हो और हम सफर से अंडरस्टैंडिंग हो तो सफर आराम से गुजरेगा ना। बिल्कुल। और अगर बिल्कुल। हम सफर से ही मत्था लगा लें और मोर्चे में बैठ जाएं और उसको नीचा दिखाना शुरू कर दें तो दिस इज नेगेटिव यूज ऑफ एनर्जी। बिल्कुल। तो मियाँ बीवी के रिश्ते में मैं अक्सर लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि पहले जो जरूरी है, एडवाइस करता हूँ अपने से छोटों को, लड़कियों लड़कों को, कि ट्रस्ट लाएं अपने अंदर, जी जी। मोहब्बतें दें, जी जी। इखलास लाएं। हाउ टू बी गुड वाइफ हर लड़की को पता होना चाहिए एंड हाउ टू बी गुड हस्बैंड हर लड़के को पता होना चाहिए। बेशक। आपकी जिंदगी में जैसे हम किसी घर में जाते हैं तो दो बर्तनों की भी आवाज आती है। तो ये बिल्कुल। तो फिर अशरफुल मखलूकात इंसान आप ब्याह के लाते हैं अपनी लाइफ में। बिल्कुल। तो लर्न टू अकोमोडेट पीपल। इंसानों की दुनिया में इंसानों की तरह जिया जाता है। बिल्कुल। दिल जोड़े जाते हैं, तोड़े नहीं जाते। बिल्कुल। मोहब्बतों की कश्ती हमेशा परवान चढ़ती है। तो बेशक। जो बातें आपको नहीं पता, हर मियाँ बीवी को दोस्त की तरह होना चाहिए, दिल की बात करें और आप अपनी डोंट्स और डूज बताएं, अपनी लाइकिंग्स डिसलाइकिंग बताएं। और प्यार जरूरी नहीं लड़के हर चीज बताई जाए, प्यार से भी बताया जा सकता है। और दूसरा जो रिश्ता बहुत ज्यादा ये एक्सपोज हो रहा है, उस वजह से ये हो रहा है कि ये बड़ा बड़ा बहुत ही मुतबिर और बड़ा ही माशाल्लाह पाकबाज किस्म का रिश्ता है। बिल्कुल। तो जो यंग लड़के लड़कियां स्पेशली कपल्स, इन लोगों ने अपने बहन भाइयों को, अपने पेरेंट्स को अपनी जाती लाइफ में लाना शुरू कर दिया। बिल्कुल। लड़की साहबा को उस वक्त तक नींद नहीं आती जब तक बता ना ले अम्मी जी को कि आज बिल्कुल। सुबह मैंने 3 अंडों का ऑमलेट बनाया। जी जी। और जब तक माँ जी कह ना सकें कि ये घर तो बड़ा कंजूस है, ये तो अंडे कम यूज करते हैं, ग्रासरी पूरी नहीं होती। तो याद रखिए, बच्चियों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मेरी बेटियों की तरह है, मेरी स्टूडेंट्स हैं, मेरी यंग लॉट है, कि प्लीज अपने घर के सीक्रेट्स जो हैं अपने पेरेंट्स के साथ, बहन भाइयों से ना शेयर करें। आपकी एक दुनिया है, उस दुनिया का राजा जो है आपका खामद है बिल्कुल। और उस दुनिया की रानी आप हैं। बाहर बेशक। की दुनिया का वजीर आजम आपका जो है आपका मियाँ है, घर बिल्कुल। की वजीर आजम आप हैं। बिल्कुल। और आप अगर कोई आपसे नहीं भी पता तो यू कैन हैव अ काउंसलिंग सेशन विद ईच अदर। बिल्कुल। काउंसलिंग तो नहीं मैं कहूंगा, मैं इंटरेक्टिव सेशन कहूंगा कि आप बिल्कुल। बैठ जाइए और कप ऑफ कॉफी के आए बाहर कल कुल्फी खाते हैं। जी जी। जरूरी नहीं है कि 10-10 हजार के बिल ब्रांडेड होटलों में जाके आप बिल का खाएं, एक खाने पे 10-15 हजार दें और फिर आपकी आउटिंग होती है। यू गो टू सम पार्क, जाके बिल्कुल। बेंच पे बैठे, आए तुझे आइसक्रीम खिलाता हूँ, जी जी। तो 150 की 200 की आइसक्रीम खाएं।
جی اور جی سستی والی کھائیں، کلفی والی، جی جی بیٹھ کے باتیں کریں، واک کریں اور بتائیں کہ یار میری کون سی عادت آپ کو سب سے بری لگتی ہے؟ بالکل میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، پرسنل ہے لیکن چلے کوئی بات نہیں، فار دی بیٹرمنٹ آف دی یوتھ میں شیئر کرتے ہیں۔ میرے اس وقت 3 بچے تھے، تو جی میں نے ایک دن اپنی بیگم کو کہا کہ آئیں باہر چلتے ہیں کہیں، ہم بیٹھے، ہم نے چائے پی، آئس کریم کھائی، گپ شپ جی لگائی، جی جی مطلب ایسے ہی آؤٹنگ پہ تھے نا، کافی دیر ہو گئی۔ تو میں نے جب پیک پہ بات آئی، مری تھا مجھے یاد ہے اچھی طرح، تو میں نے کہا یار بیٹھو، تم سے ایک بات کرنی ہے، سوال کرنے ہیں۔ تو جی میں نے اس سے سوال کیا کہ ایز اے میاں میری کون سی عادت آپ کو سب سے بری لگتی ہے؟ جی تو شی تھاٹ کہ میں مذاق کر رہا ہوں، جی جی نہیں نہیں یہ آپ مذاق کر رہے ہیں ایسے ہی۔ میں کہا نہیں یار، میں دل سے کہہ رہا ہوں، میں آپ کے خوابوں کی تعبیر بننا چاہتا ہوں۔ جو عادت آپ کو میری بری لگتی ہے، جس سے آپ تنگ ہوتی ہیں، جی جیسے میں لیٹ اٹھتا ہوں، جیسے میں اونچا بولتا ہوں، جیسے میں بار بار کھانا کھاتا ہوں، جیسے میں دوسرے سوتے والے بندے سو رہا ہوں احترام نہیں کرتا اس کے، مطلب ایسے ہی کہہ لیں، آپ کو جو 1 2 3 مجھے بتا دو۔ جی جی جیسے میں آپ کے ریلیٹو کو اتنی وارملی نہیں ملتا، کوئی ایک باتیں اسے، تو جی پہلے تو اس نے بہت رجسٹ کیا، 25 منٹ کے بعد اس نے جا کے مجھے 3 آتے بتائیں، جی جی آتے ہیں میری کانفیڈینشیل ہے، میں اپنے پاس رکھوں جی گا۔ جی اس جی نے یہ 3 باتیں کی، 3 باتیں آپ کو دیں تو آپ نہیں رہیں۔ اچھا، میں نے کہا تھینک یو یار، آج کے بعد یہ نہیں ہوگا، جی جی آج کے بعد نہیں ہوگا، میں نے کمٹ کر لیا۔ تو میں نے دیکھا واپسی میں، مریض سے واپسی میں چلا رہا تھا، ہم اکیلے تھے، تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ جی جی آنسو کیوں تھے؟ آنسو اس لیے تھے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے مجھے ایسا میاں دیا ہے جو میری سوچوں کے مطابق بننا چاہ رہا ہے۔ بالکل یار یہ بندہ اتنا اہم ہے کہ یہ اپنے آپ کو چینج کرنا چاہتا ہے میرے خیالات کے مطابق۔ بالکل تو دلوں میں جب سچی محبتیں ہوتی ہیں، میں نیولی ویڈ کپلس سے بات کرتا ہوں، آپ ہنی مون پہ بھی جاتے ہیں، آپ شادیوں کی دعوتوں پہ بھی جاتے ہیں، آپ کھانوں پہ بھی جاتے ہیں، ایک تو کسی کے سامنے کسی کے پیارے کو کرٹیسائز نہ کرے، جی جی بیوی کے سامنے اس کے پیارے ماں باپ کو اور بہن بھائی کرٹیسائز نہ کرے، بالکل اس سے دل ٹوٹتا ہے۔ بہن بھائی اپنے گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، آپ ادھر بحث کر کے دل توڑ رہے ہوتے ہیں۔ بالکل اینڈ سیم از فار دی لیٹی، اپنے رشتے کی کاسٹ اتنی زیادہ نہ مانگ لے کہ اگلا کاسٹ ہی ادا نہ کر سکے۔ بالکل مثلاً مجھ سے پیار کرتے ہو تو تم نے اپنی ماں سے نہیں ملنا، جی جی کوئی ریلیونس ہی نہیں ہے۔ بالکل یار اس رشتے کی اتنی کاسٹ آپ نے مانگ لی، وہ بیچارہ پے ہی نہیں کر سکتا۔ بالکل ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، یور وائف آپ کی ایک اپنی اسپیس ہے۔ تو میں جو بات کر رہا ہوں، جو ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں ینگ کپل سے، اور یہ نہیں کہ میں مردوں کو سپورٹ کر رہا ہوں جی یا جی لڑکیوں کو کر رہا ہوں، جی میری دونوں سے ذاتی ریکویسٹ ہے۔ اللہ نے، آپ بامراد ہیں، خوش قسمت ہیں، اللہ نے آپ کو جوان کیا، بالغ بنایا، انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا، مسلمان بنایا اور آپ کی شادی کی۔ بے شک اللہ پاک نے آپ کو ایک روٹ پہ چلا دیا کہ آپ صاحب اولاد ہونے جا رہے ہیں، اور ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے، حدیث شریف ہے۔ بے شک اتنے بڑے مرتبے پہ آپ جا رہے ہیں، تو اس مرتبے کے لیے، اس اہلیت کے لیے، اس چیئر کے لیے کچھ پریپریشن تو ضروری ہے نا، کچھ ٹریننگ ضروری ہے، کچھ انفارمیشن ضروری ہے، اور اس کا پہلا سکہ جو ہے وہ یہ ہے کہ گیو ریسپیکٹ ٹو ایچ ادر، رسپیکٹ دیں۔ اور لڑکے لڑکیاں، میاں بیوی آپس میں ڈیسائیڈ کر لیں، وعدہ کر رہے ہیں آپس میں کہ اپنی بیڈ روم لائف باہر شیئر نہیں کریں گے۔ بالکل گھر میں آپ نے اگر ایک سلائس بھی کھایا تو لڑکی ماں باپ کو کہے کہ آئی ہیڈ ونڈرفل لنچ، جی جی اور لڑکے کے پاس جو بھی ہے ہمت اور اہلیت کا کرتے ہوئے وہ بھی اپنے پیرنٹس سے، ماں باپ سے، بہن بھائیوں سے شیئر نہ کرے۔ بالکل اور لڑکے والے، لڑکا جو ہے اپنی بیوی کو کہ تم میری ملکیت ہو، میں تمہارا کسٹوڈین ہوں، تمہارا خامد ہوں، تمہارا غلام ہوں، جی جی کوئی تمہیں میرے گھر والوں سے پرابلم ہو تو میرے سے شیئر کرو، ان سے ڈائریکٹ کمیونیکیشن نہ کرو، جی جی کیونکہ فیملیز جو ہے نا وہ ساری باتیں معاف کر دیں گی، بہو کو معاف نہیں کریں گی۔ بالکل سیم از فار دی بوائے، کہ اگر لڑکے کو کوئی مسئلہ ہے اپنی لڑکی کے گھر والے سے، ہوتا ہے نا بعض باتیں نہیں ملتی ہے، تو بالکل وہ صرف اپنی بیوی سے شیئر کرے، پلیز ان چیزوں کا کیئر کرو، خود بالکل ڈائریکٹ ان سے نہ بات چیت کرے، کیونکہ کہتے ہیں رموز زمانہ ہے یا گردش ایام ہے یا حالات زمانہ ہے، زمانے کی عادات میں شامل ہے جی کہ جی ہم پیاروں کی بات بھول جاتے ہیں اور دوسری نیگیٹو بات یاد رکھ لیتے ہیں۔ بالکل لوگ بالکل اپنی بچی کی پرانی بات بھول جاتے ہیں لیکن دماد کی بات نہیں بولتے، بالکل بیٹی کی بات معاف کر دی جاتی ہے، بہو کی نہیں بھولی جاتی۔ بالکل تو بالکل آپ جن رشتوں میں ایریٹینٹس ہیں، جن رشتوں میں مزاجن تھوڑا فرق ہے، ظاہر ہے بہو بیٹی نہیں ہو سکتی، تو تھوڑا ان کی مثبت کمیونیکیشن رہنے دیں کہ نیگیٹو کمیونیکیشن آپ نے نہیں کریں۔ بالکل وائف کو آپ سمجھائیں، بیٹی کو سمجھائیں، مطلب جو شادی کر کے بیٹی بھیج رہے ہیں والدین، کہ بیٹا آپ کا کام اپنے ماں باپ سے دعائیں لینا ہے، جی ساس بہو سے، ساس اور سسر سے،
جی جی اور جو दामाद है उसका काम अपने इधर सास और ससुर से, बीवी के वालिदैन से दुआ लेने का मकसद। जी तो नेगेटिव बात जो होती है ये साल्टिश हो जाती है, ये रूह से नहीं निकलती। जी तो मियाँ बीवी डिसाइड करें कि वो एक दूसरे को अपने पेरेंट्स के अगेंस्ट या बहन भाई के अगेंस्ट पिच नहीं करेंगे, जी सिर्फ मुस्बत कम्युनिकेशन है। जी नेगेटिव कम्युनिकेशन अगर कोई है, ऑब्जर्वेशन है, तो उनके थ्रू होगी, वो खुद एक दूसरे शेयर करें। जी पहली बात। दूसरी बात मैंने की है कि अपनी बेडरूम लाइफ जो जाती लाइफ है इसको लोगों से शेयर नहीं करेंगे बिल्कुल कि हमने ये किया, हमारे पास पैसे नहीं है इसलिए हमने यूं नहीं किया। तीसरी बात मैंने की है जो खवातीन के लिए व लड़कों के लिए भी, अपने आप को दूसरे कपल से कंपेयर ना करें। जी जी यानी अपने बहन भाइयों से या उसके बहन भाइयों से, मेरी बहन तो हफ्ते में 3 दफा ब्रांडेड आई मीन 5 स्टार होटल जाती है, ब्रांडेड कपड़े पहनती है, ब्ला ब्ला ब्ला, फलां जी गाड़ी है, ना कंपेयर करें। जी वो तकसीम करने वाले खालिक मालिक ने आपको भी बहुत देगा, बिल्कुल क्योंकि जो रिस्क है, रिस्क औरत का मुकद्दर होता है कहा जाता है, जी और औलाद मर्द की मुकद्दर है। तो जी अल्लाह ताला आपको दोनों चीजों से नवाजेंगे, लेकिन उसके लिए एज ए कपल जरूरी है कि आप खुशगवार जिंदगी से शुक्रगुजार बंदे बने। बिल्कुल शुक्र क्या है? लड़ाई ना करें, नुक्ताचीनी ना करें, करीब ना करें, एक दूसरे रिश्तों को काटे ना। दोनों के माँ बाप आपके लिए दुआओं के डस्टी हैं, उनसे दुआएं लें। जी अच्छा लगता है तो मिलें, अगर समझते हैं कि आपका मिजाज नहीं मिलते तो जब भी मिलते हैं फोन पे हाल अहवाल पूछें, थोड़ा मिले, अच्छा मिले, क्वालिटी जी का मिले। जी क्योंकि अल्लाह के नबी के हदीस है, अल्लाह उस पर खास रहम फरमाए, जो काम भी करे खूबसूरती से करे, तो अच्छी तरह बेशक मिले, स्माइलिंग फेस से मिले, लोगों को अकोमोडेट करें, इंसानों की दुनिया में इंसानों की तरह रहें। जी अच्छा, फिर अगली बात जो लास्ट है कि अपने रिसोर्सेज को देख के, चादर देख के पाँव फैलाएं। बेशक अगर किसी और ने कोई काम किया तो उसने अपने रिसोर्स को देख के जी किया। आप लाइफ को एंजॉय करें अपने रिसोर्सेज के लिहाज से, जी यानी फाइनेंशियल मैनेजमेंट करें, जी इमोशनल मैनेजमेंट करें, खुशियां कैसे देनी, और जी एक दूसरे की केयर करें। इंशाल्लाह जी अल्लाह पाक दिलों में मोहब्बत भी डाल देंगे, स्ट्रेंथ भी डाल देंगे, और सुकून भी डाल देंगे। हाँ मेरी दुआ है अल्लाह सारे कपल्स को आस्ता पास्ता रखे और हमेशा हामी नासर रखे, हाँ आपका और हम सबका। आमीन हाँ सुमा। आमीन जजाकल्लाह जजाकल्लाह जजाकल्लाह